बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 अगस्त बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से आज अहम केस की समाअत और एक बड़ा हुक्मनामा जारी किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जलसे से मुतल्लिक़ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त पर जो पेशरफ सामने आई है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जलसे की दरख्वास्त थी उसमें जो अहम पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफद आज पहुँचा जमात इस्लामी के धरने में। इमरान खान के अहकामात के मुताबिक वो गए थे और वहाँ जाके उन्होंने, और ये भी सामने आया कि उनकी गिरफ़्तारी का भी खदशा था। शुएब शाहीन के साथ एक और रहनुमा थे और वो फिर बाइक पर वहाँ से पुलिस को चकमा दे के निकले हैं। तो आज जमात इस्लामी के धरने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पर शमूलियत की है। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो अपोजिशन इत्तेहाद है उसकी जानिब से जो मुज़ाकरात का मामला है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान वो अब मुज़ाकरात को आगे बढ़ा रहा है। चूँकि महमूद अचकज़ई को इख्तियारात दिए थे इमरान खान ने, और महमूद अचकज़ई की क़यादत में अपोजिशन इत्तेहाद हुकूमती इत्तेहादियों से भी रब्ता करेगा। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान की जानिब से नून लीग, पीपल्स पार्टी और जो बाकी जमातें हैं उनसे भी बातचीत की जाएगी और उनको भी मैंडेट वापसी के मामले के ऊपर कहा जाएगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर सूरत ये चाहती है कि जो उनके मुज़ाकरात हैं और मुतालबात हैं वो हर सूरत मुकम्मल किए जाएँ, पूरे किए जाएँ और उन पर अमल दरामद किया जाए। और इस बाबत महमूद अचकज़ई की जानिब से ये पेशरफ सामने आई है कि वो इस तमाम मामले को आगे बढ़ाएंगे। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी का जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की कमेटी के साथ मुलाकात का शेड्यूल तय पा गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम की मुज़ाकराती कमेटियों का जो अहम पेशरफ सामने आई है, मुज़ाकराती कमेटियों का पहला इजलास अगले हफ्ते मंगल को होगा। और इस हवाले से PTI ज़राए के मुताबिक मुलाकात में JUI सरबराह फजल रहमान भी शरीक होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से 5 रुकनी कमेटियाँ पहले ही बनाई गई हैं और अब मुलाकात भी तय पाई है। फजल रहमान उम्रा के लिए उम्रा अदायगी के लिए सऊदी अरब गए हुए हैं और वो इतवार के रोज़ वापस आएंगे और मंगल के रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कमेटी है उसकी मुलाकात तय पा गई है जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के साथ। और ये एक एहतजाजी तहरीक होगी अवाम के मैंडेट की वापसी के हवाले से जो बहुत अहम होगी, और ये एक बड़ा प्रेशर के तौर पर इसको लिया जा रहा है हुकूमत के लिए। और साथ जो इमरान खान मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, पार्लियामेंट के अंदर मुज़ाकरात डेफिनेटली हुकूमती इत्तेहाद के साथ जो बातचीत की जाएगी, क्योंकि जब डायरेक्ट बात की जाती है इदारों के साथ मुज़ाकरात की तो उसके ऊपर भी तनकीद होती है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोनों तरह से हर सूरत अपने मैंडेट की वापसी के लिए अदालती फ़ोरम पर भी, मुज़ाकरात की सतह पर भी, हर फोरम पर जाने को तैयार है कि अवाम का जो मैंडेट है वो उसको वापस दिया जाए। और अवाम के मैंडेट पर कोई कंप्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दरख्वास्त है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में, चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में, उस तौहीन अदालत की दरख्वास्त एक है चीफ़ जस्टिस काजी आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में, वो थी एहतजाज की इजाज़त और जलसे की इजाज़त। उस पर आमिर फ़ारूक साहब ने कहा है कि चूँकि जलसे की इजाज़त से मुतल्लिक़ जो दरख्वास्त है 31 अगस्त को जलसे का कहा गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतज़ामिया की जानिब से, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 5 अगस्त के लिए टाइम मांग रही है। तो इस वजह से आप चूँकि ये नया मामला है तो नई दरख्वास्त दें और आप नया शेड्यूल बनवा लें और नई आप उनके साथ बातचीत कर लें। जबकि जो गुलहसन औरंगज़ेब साहब ने, मियाँ गुलहसन औरंगज़ेब साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज की इजाज़त से मुतल्लिक़ जो समन रिफ़त इम्तियाज़ साहबा का फ़ैसला था उससे मुतल्लिक़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तौहीन अदालत की कार्रवाई थी उसको अदालत ने मुस्तरद कर दिया है। अदालत की जानिब से कहा गया है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उन्होंने कहा था कि आप उनके साथ बैठ कर मुशावरत कर लें, और अदालत ने एहतजाज का कोई क्लियर कट ऑर्डर नहीं दिया था। इस वजह से तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं हो सकती। हाँ, उस ऑर्डर पर इम्प्लीमेंटेशन की हो सकती है कार्रवाई, आप अमल दरामद के लिए रुजू कर सकते हैं और आप रुजू करें और उसको अदालतें कानून के मुताबिक देखेंगी और कानून के मुताबिक अदालतें उनको डील करेंगी। दूसरी तरफ अहम पेशरफ सामने आई है वो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो एक फ़ैसला सामने आया जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि नेशनल असम्बली में भी आज़म नज़ीर तारड़ साहब समेत क़यादत की जानिब से जो मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की क़यादत या मेंबरान असम्बली हैं उनकी जानिब से बात की गई थी। मुबारक सानी केस पर उन्होंने नज़रसानी का कहा था और फिर आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कहा था कि हम इस मामले पर कानून साजी कर लेते हैं तो वो वैसे ही सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला तब्दील हो जाएगा।
اب خیبر پختونخوا اسمبلی نے سپریم کورٹ کے مبارک ثانی کیس میں فیصلے کے خلاف متفقہ قرارداد منظور کر لی ہے۔ حکومتی رکن اسمبلی عبدالسلام خان نے پیش کی، جس میں کہا گیا کہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے سے شاعر اسلام کا مذاق اڑایا ہے، قرآن پاک میں تحریف کی اجازت دے کر اسے جائز قرار دیا گیا ہے۔ متن میں کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ نے فیصلے میں قادیانیوں کو تبلیغ کی اجازت بھی دے دی۔ سپریم کورٹ کے فیصلے سے کروڑوں مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی۔ سپریم کورٹ فیصلے پر نظر ثانی کرے تاکہ امت مسلمہ میں بے چینی کا خاتمہ ہو سکے۔ حالانکہ سپریم کورٹ نے وضاحت بھی دی ہے، لیکن اب یہ معاملہ چونکہ معزز سپریم کورٹ نے دیکھنا ہے کہ کیا ان کا فیصلہ ہے، اور جو پارلیمنٹ، چونکہ سپریم کورٹ کہتی ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، یا اسمبلیاں یا جو عوام کے نمائندے ہیں وہ سپریم ہیں، تو ان کی جانب سے اگر کوئی قرارداد منظور ہو رہی ہے تو وہ معزز عدالت نے اور پارلیمنٹ نے اور اسمبلیوں نے دیکھنا ہے۔ ساتھ ہی قومی اسمبلی میں بھی جو ایران میں پاکستان تحریک انصاف کی جو پاکستان تحریک انصاف نے قومی اسمبلی میں بھی اور پھر خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی جو اسماعیل شہید کی شہادت کا جو معاملہ ہے، جو ایران میں ان کو اسرائیل کی جانب سے حملہ کر کے شہید کیا گیا ہے، اور وہ فلسطینی جو آزادی کی تحریک کے ایک ہیرو ہیں، اور پوری امت مسلمہ کو تکلیف ہوئی، دکھ ہوا اور غم کا اظہار کیا گیا ہے، اس پر جو وفاقی حکومت کی جانب سے نیشنل اسمبلی میں حکومتی اتحاد کی جو مذمتی قرارداد تھی اس کو بھی پاکستان تحریک انصاف نے سپورٹ کیا اور اس کے حق میں ووٹ دیا، جبکہ خیبر پختونخوا میں فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی سے متعلق اور جو JUI کی رکن ریحانہ اسماعیل نے یہ قرارداد پیش کی تھی، جسے متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا ہے، اور ہر صورت جو اسرائیل کے مظالم ہیں اس کے خلاف آواز اٹھانے کا کہا گیا ہے حکومتی سطح پر۔ عدالت نے لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی 14 اگست سے متعلق جو جلسے کی درخواست ہے اس کو نمٹا دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مزمل اختر شبیر نے اکمل خان جو PTI کے نائب صدر ہیں ان کی درخواست پر سماعت کی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کی جانب سے ایڈوکیٹ حبیب اللہ عدالت میں پیش ہوئے، انہوں نے جلسے کی اجازت سے متعلق ضلعی انتظامیہ کی رپورٹ عدالت میں جمع کروائی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ 14 اگست جشن آزادی کا دن ہے، اس روز مختلف شہری مینار پاکستان آ کر قومی دن کو مناتے ہیں۔ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کے باعث جلسے کی اجازت نہیں دی۔ پیپلز پارٹی اور استحکام پاکستان پارٹی نے بھی ایونٹس کی درخواست دی تھی۔ ڈپٹی کمشنر کی رپورٹ کے مطابق عدالت نے درخواست گزار کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ آپ ڈپٹی کمشنر کی رپورٹ کی روشنی میں نئی درخواست دائر کر سکتے ہیں۔ 14 اگست کو آپ اپنا جلسہ نہ رکھیں، چونکہ 14 اگست کو مینار پاکستان میں مختلف سیاسی جماعتوں اور مذہبی جماعتوں کے لوگ آتے ہیں آزادی کا دن منانے کے لیے، تو آپ اس سے ہٹ کے کوئی دن رکھ لیں اور اس سے متعلق آپ درخواست دے دیں، اور عدالت نے درخواست ڈپٹی کمشنر کی رپورٹ کی روشنی میں نمٹا دی ہے۔ ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے جلسے سے متعلق جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کا اسلام آباد کا فیصلہ تھا، اور ساتھ ہی جو فیصلہ تھا ان کی جانب سے میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی جانب سے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف نے ایک نئی درخواست دائر کر دی ہے جلسے کی 13 اگست کی۔ 13 اگست اسلام آباد میں جلسے کے لیے ضلعی انتظامیہ کو درخواست دے دی ہے۔ ضلعی صدر عامر مسعود مغل کی جانب سے درخواست میں کہا گیا ہے کہ PTI کو عدالتی احکامات پر 13 اگست کو جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ PTI کو ترنول F9 پارک یا G9 پشاور موڑ جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ متن میں کہا گیا کہ PTI 13 اگست کی شام 4 بجے جلسہ کرنا چاہتی ہے۔ PTI پریس کلب کے باہر 5 تاریخ کو احتجاجی مظاہرہ بھی کرنا چاہتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو احتجاجی مظاہرہ کرنے کی بھی باضابطہ اجازت دی جائے۔ دونوں درخواستیں پاکستان تحریک انصاف کا بھی پیچھے ہٹنے سے انکار ہے کہ عدالتیں دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ان تمام معاملات کو آگے بڑھاتی ہیں۔ عظمیٰ بخاری کی مبینہ جعلی ویڈیو سے متعلق چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے سماعت کی، اور عظمیٰ بخاری سے منسوب جعلی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے معاملے پر ڈائریکٹر FIA سائبر کرائم عدالت کو مطمئن نہ کر سکے۔ عدالت نے ڈائریکٹر FIA سائبر کرائم کو 5 اگست کو دستاویزات اور تیاری کے ساتھ پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ ڈائریکٹر FIA سائبر کرائم سید حشمت کمال اور دیگر آفیسر SOP سمیت پیش ہوئے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم نے عظمیٰ بخاری کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے جو وکیل نے عدالت کو بتایا کہ جب سے انویسٹیگیشن چلی ہے تب سے 2 نئی ویڈیوز بھی اپلوڈ کی گئی ہیں۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے ریمارک کیا کہ انویسٹیگیشن نہیں انکوائری کہیں۔ وکیل نے کہا کہ انکوائری کے بعد ایک اور جعلی ویڈیو بھی سامنے آئی ہے۔ دوسری جعلی ویڈیو کے بارے میں بھی FIA کو بتا چکے ہیں۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ گزشتہ روز آپ کے لا افسران پیش ہوئے، افسران اداروں سے دستاویزات حاصل کرنے کا طریقہ نہیں بتا سکے۔ ڈائریکٹر FIA نے دستاویزات حاصل کرنے سے متعلق طریقہ کار بتایا۔ ایکٹ سے کس قانون اور قاعدہ کے تحت پاکستان میں
सर्वे साफ फराहम कर रहे हैं। डायरेक्टर FIA साइबर क्राइम ने कहा कि उनके साथ हुकूमत पाकिस्तान का मुआहदा होता है। चीफ जस्टिस ने डायरेक्टर FIA से मुकालमा करते हुए कहा कि वो मुआहदा कहाँ है, दिखाएं। डायरेक्टर FIA ने जवाब दिया कि मुआहदा अभी साइन नहीं हुआ। अदालत ने डायरेक्टर FIA के जवाब पर इजहार नाराज़गी किया और कहा कि दुनिया में कहाँ ऐसा होता है कि बगैर मुआहदे के किसी को काम की इजाज़त दी जाए। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम ने कहा कि एक्स किस कानून के तहत काम करता है, ट्विटर किस कानून के तहत काम करता है। आपके पास शिकायत आ रही हैं, आपको कानून का इल्म ही नहीं है, आपको कानून के मैकेनिज़्म का इल्म नहीं है, आपने किसी से पूछा कि एक्स किस कानून के तहत काम करता है। FIA डायरेक्टर साइबर क्राइम ने अदालत को बताया कि PTA रेगुलेटरी अथॉरिटी इन मामलात को वो देखता है। चीफ जस्टिस ने सवाल करते कहा कि किस कानून के तहत साइबर क्राइम के SOP कब और कैसे बनाए। भाई आपने साइबर क्राइम के SOP तो बना दिए, वो आपने किस कानून के तहत बनाए, और जब आपको सोशल मीडिया के कवानीन का नहीं पता तो आपने SOPs कैसे बना दिए, फिर आप एक्शन कैसे लेते हैं, किन दस्तावेज़ात के तहत हम एक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। अदालत ने ये तमाम तफसीलात पूछते हुए मज़ीद समाअत 5 अगस्त तक मुलतवी कर दी। अब जानते हैं 17 फरवरी से एक्स को बंद किया गया है हुकूमत की जानिब से, लेकिन हकीकत ये है कि एक्स को बंद करने के बावजूद हमारे वज़ीर आज़म से लेकर वज़ीर आला और तमाम वज़रा और तमाम इदारे वो VPN के ज़रिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो जब आपने VPN के ज़रिए इस्तेमाल करना है, जब एक्स इतनी बुरी चीज़ है तो आप उसको फिर बंद करें, आप क्यों चला रहे हैं। बाकी लोग अगर VPN इस्तेमाल कर रहे हैं वो अलग बात है, लेकिन जो हुकूमती लोग हैं वो तो ना करें। जब आपको पता है वो एक अहम चीज़ है और आप दुनिया के साथ जुड़े हैं उस चीज़ के साथ, तो फिर आप उसको बंद करके भी बैठें और फिर कहा जाता है जी बड़ी बात है 70% जो सार्फिन हैं 70% वो VPN इस्तेमाल नहीं करते और इस वजह से 100 में से 70% ने ट्विटर यूज़ करना छोड़ दिया है। ये हुकूमत रिपोर्ट जमा करवा रही हैं लेकिन ख़ुद यूज़ किए जा रहे हैं। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।